बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जिस तरह मेरे चैनल को आगाही की दुनिया को पजीराई दी है, मैं अल्लाह का इंतहाई मशकूर हूँ, अल्लाह ताला की ज़ात का, और आप लोगों की मोहब्बतों का इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने इतनी मोहब्बतों से और चाहतों से मेरे जो वीडियोस लेक्चर हैं उनको सुनते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी तरह ये सिलसिला चलता रहेगा। कुछ दिन मैं वीडियो बनाने का सिलसिला जारी नहीं रख सका, कुछ मसरूफियात थी, और अब ये दोबारा आज से मैं ये स्टार्ट कर रहा हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये तमाम जो मालूमाती सिलसिला है ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, और मेरी तमाम वीडियोस को आप बगौर सुना करें और इससे बहुत सारी मालूमात आपको पहुँचेंगी। आज की जो मेरी डिस्कशन है आप लोगों के साथ वो है सेहत के हवाले से, कि सेहत जो है ये अल्लाह ताला की एक अहम इनाम है, अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। ईमान के बाद सेहतमंद ज़िंदगी जो है अगर किसी इंसान को मिल जाती है तो वह इंसान खुशकिस्मत होता है। ज़िंदगी जो है वो अल्लाह ताला का फ़ज़ल का नाम है। ज़िंदगी अल्लाह ताला का एक फ़ज़ल होता है और उसी के करम से ये ज़िंदगी जो है वो कायम होती है। अगर अल्लाह का हुक्म आ जाए तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। तो ज़िंदगी जो है वो वही कारआमद होती है जो सेहतमंद ज़िंदगी होती है। और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए आज की सोसाइटी में हमें कुछ चीज़ों से बचना पड़ेगा और कुछ चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना पड़ेगा। इसमें सबसे पहले जिन चीज़ों से हमें इज्तनाब करना चाहिए, जो बहुत ज़्यादा हमारे माशरे को एक दीमक की तरह चाट रही हैं, वो चीज़ें मैं आपके सामने पेश करता हूँ अपने एक्सपीरियंस की बुनियाद पे और तजर्बात की बुनियाद पे। वो चीज़ें जो मैंने ऑब्ज़र्व की हैं सोसाइटी में, उसमें पहले नंबर पे ये है कि आज से 15-20 साल पहले जब हम देखते थे हमारे बुज़ुर्ग या हमारे शहर में ये मेडिकल स्टोर इतने ज़्यादा नहीं होते थे। आज मेडिकल स्टोर्स पे इतना ज़्यादा रश देखने में आता है जितना करियाने की दुकानों पे नहीं होता। तो ये रश क्यों है? लोग इतनी बीमारियों का शिकार क्यों हो गए? अब आप देखें कि इतनी ज़्यादा दवाइयाँ बिक रही होती हैं, स्टोमक की और मुख्तलिफ़ जो अमराज हैं उनकी दवाइयाँ इतनी ज़्यादा मिक़दार में बिक रही होती हैं। तो इसके पसे पर्दा कुछ मुहर्रिकात हैं, कुछ चीज़ें हैं जो हम अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बना लेते हैं और उसके ये मुज़र असरात निकलते हैं। इसमें सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि ये अपनी जो ग़िज़ाई प्लान है इसमें से बेकरी की मसनूआत को बिल्कुल निकाल दें। और जितनी भी हम बेकरी की मसनूआत इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह बिस्किट्स हैं, केक्स हैं और मुरब्बाजात हैं, जिस तरह जैम्स वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें हैं, इनको अपनी ज़िंदगी से ग़िज़ाई प्लान से निकाल दें और इनको इस्तेमाल ना करें। और दूसरी चीज़ जो है वो कोल्ड ड्रिंक्स का बहुत ज़्यादा हमारा इस्तेमाल होता है, और कोल्ड ड्रिंक्स जो है वो हमारी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह हैं। ये एक तेज़ाब होते हैं, बहुत सारे तेज़ाब इसमें पाए जाते हैं। तेज़ाब जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, इसने जाके इरिटेट ही करना है स्टोमक को, हमारे लीवर को, हमारी दांतों को, हमारी हड्डियों को। इसमें कार्बोनिक एसिड होता है, इसमें फॉस्फोरिक एसिड होता है, इसमें कैफ़ीन होती है, इसमें सोडियम बेंजोएट प्रिजर्वेटिव होता है, पोटाशियम कार्बोनेट होता है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है, बहुत सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। तो ये जो कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं ये हमारे ब्रेन को डैमेज करती हैं, हमारे टीथ को डैमेज करती हैं, हमारे जो स्टोमक है उसको इरिटेट करती हैं, हमारे लीवर के फंक्शन को नुकसान पहुंचाती हैं, हमारी हड्डियों को नुकसान पहुंचाती हैं। तो इसका बहुत बड़ा नुकसान है, और ये नुकसान जो है वो हम देख रहे हैं अपनी सोसाइटी में कितना नुकसान हो रहा है। हर घर में तकरीबन एक स्टोमक का मरीज़ है जिसको राइज़ेक की मल्टीनेशनल कंपनी या इसी तरह की और मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है डेली की बुनियाद पे। और वो पहले उन लोगों ने ये कोल्ड ड्रिंक्स को इस्तेमाल यानी मुतारिफ़ करवाया हमारी सोसाइटी में, और फिर जब हम मरीज़ बन गए तो उसके बाद फिर वो लोग मुनाफा कमाने लगे अपनी मेडिसिन को सेल करके। तो इस तरह वो दोहरा मुनाफा कमा रहे हैं वो लोग। तो इससे हमें सबक सीखना चाहिए। इसकी बजाय तीसरी चीज़ जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ वो चीनी का इस्तेमाल है। चीनी जो है ये सफ़ेद जहर इसको कहा जाता है, यानी ये वाइट पॉइज़न है। इसकी जगह हम क्या चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं? गुड़ का इस्तेमाल करें, शक्कर का इस्तेमाल करें, आप शहद इस्तेमाल कर सकते हैं। और चौथी चीज़ जो है वो ये है कि आप कुकिंग ऑयल और डालडा घी का इस्तेमाल भी छोड़ दें।
ڈالڈا گھی اور کوکنگ آئل جو ہے یہ بھی، اس سے بھی بہت ساری ہارٹ ڈیزیزز پیدا ہو رہی ہیں، جو ہارٹ اٹیک ہے اس کے چانسز بڑھ رہے ہیں۔ تو اس کی جگہ ہم دیسی گھی کا استعمال کریں اور سرسوں کے تیل کا استعمال کریں۔ سرسوں کا تیل جو ہے پہلے بھی ہماری سوسائٹی میں استعمال ہوتا رہا ہے، پرانے لوگ کرتے تھے اور سستا بھی ہے، اور اگر ہم خود نکلوا کے سرسوں کے تیل میں یہ اپنی سالن وغیرہ پکایا کریں تو یہ زیادہ مناسب ہے۔ اور جو اپنا کھانا جو ہے وہ مٹی کے برتنوں میں استعمال بنانا چاہیے۔ اس کے لیے جو دوسرے برتن استعمال ہم کرتے ہیں سلور کے یا اسٹیل کے، وہ استعمال نہیں کرنے چاہیے، بلکہ اگر مٹی کے برتن دستیاب ہوں تو کھانا جو ہے وہ اس میں بنا کر دیکھیں، اس کا ذائقہ بھی بہت بہتر ہوگا، اور اس میں کھانا پکایا جاتا ہے، کھانا گلتا نہیں ہے بلکہ صحیح طور پہ پکتا ہے۔ اور آیوڈین ملا نمک جو ہے اس کا استعمال کم کر دیں۔ نمک کا استعمال ویسے بھی زیادہ مقدار میں نہیں کرنا چاہیے، اور اس سے بھی بہت زیادہ امراض پیدا ہوتے ہیں۔ اور یہی وہ چیزیں ہیں کہ اگر ہم ان سے اجتناب کریں گے تو بہت ساری بیماریوں سے بچ جائیں گے۔ ہم کولیسٹرول سے بچ جائیں گے، ہم ہائپر ٹینشن سے بچ جائیں گے، ہائی بلڈ پریشر سے بچ جائیں گے، شوگر سے بچ جائیں گے، کڈنی پرابلم سے بچ جائیں گے، لیور کے ڈسٹربنس سے بچ جائیں گے، تو ہماری جو صحت ہے وہ قابل رشک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ چھوٹے بچوں کے لیے یہ بہت زیادہ ایک قسم کا بچے استعمال کرتے ہیں۔ یقین مانیں کہ میرا دل دکھتا ہے جب میں دیکھتا ہوں کہ یہ جو ہماری کریانہ کی دکانیں ہوتی ہیں اس میں سلانٹیز ہیں، پاپڑ ہیں، نمکو ہے، یہ اتنی حفظان صحت کے حوالے سے کم تر چیزیں ہیں کہ بچے ان کو کھا کے پیٹ کے مختلف امراض میں کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ڈائریا ان کو ہو جاتا ہے، ان کو یعنی وہ پرابلم ہو جاتی ہے، یعنی اسٹامک پرابلم ہو جاتی ہے، ڈائریا ہو جاتا ہے، تو اس طرح بہت سارے امراض ان کو گھیر لیتے ہیں۔ تو ان سے بچوں کو بچائیں، گھر میں ان کو خرچی نہ دیا کریں، بلکہ خود جو قدرتی نیچرل فوڈ ہے بچوں کو وہ کھلائیں۔ ان کو پھلوں کے جوسز پلائیں، پھل بازار سے لا کے ان کو دھو کے بچوں کو استعمال کروائیں، جیسا آج کل کے موسم میں فالسے کا پھل ہے، آم بہت زیادہ یعنی آ چکا ہے مارکیٹ میں، یعنی آم کو دھو کے بچوں کو استعمال کروائیں، ان کے نیچرل جوسز کو استعمال کروائیں۔ بچوں کو پاکٹ منی نہ دیا کریں، بلکہ یہ پاکٹ منی دینے سے بچے عادی ہو جاتے ہیں، اور ان کے اندر پتہ نہیں وہ کیسا نشہ ڈالتے ہیں کہ وہ بچے وہ بضد ہوتے ہیں وہی چیزیں لینے کے لیے۔ جس طرح یہ مختلف قسم کے پاپڑز ہیں، یہ سلانٹیز ہیں، یہ مختلف قسم کی برانڈز کی جو ٹافیاں وغیرہ ہیں، یہ ساری چیزیں مضر صحت ہیں، تو ان سے بچوں کو اجتناب کروائیں۔ اس سے بہت سارے بچوں کے پیٹ کے پرابلم پیدا ہو جاتے ہیں، ڈائریا ان کو ہو سکتا ہے، فوڈ پوائزننگ ہو سکتی ہے، تو آپ مستقل بچے آپ کے لیے مصیبت بن جائیں گے، تو ان کی صحت جو ہے وہ بھی دن بدن کمزور ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو بچوں کو نیچرل چیزیں دیں، اور اپنا غذائی پلان میں نیچرل چیزیں شامل کریں۔ جس طرح ہمارا جو مشروب میں نے آپ کو بتایا، جس طرح پھلوں کے جوسز ہیں، جس طرح ہمارا لسی ہمارے گھر میں استعمال ہوتی ہے، دہی کی لسی ہے یا باقی مشروبات ہیں، ستو کا شربت ہے وہ بنا سکتے ہیں جو سے، اور اس کو استعمال کر لیا کریں۔ کولڈ ڈرنکس کو اپنی زندگی سے نکال دیں اگر آپ صحت مند ہونا چاہتے ہیں، تو اگر ان چیزوں کا آپ استعمال کریں گے تو آپ کی غذائی پلان کو چینج کریں گے، آپ نیچرل فوڈ کی طرف آ جائیں گے۔ آپ باہر ریستوران جو ہوتے ہیں، جو ہوٹلز ہوتے ہیں، ان کا کھانا پینا چھوڑ دیں گے، تو آپ گھر کا پکا ہوا مٹی کے برتنوں میں پکا ہوا اور نیچرل جو کھانا ہے اس کو استعمال کریں، چٹنی کے ساتھ کھا لیں، مربع جات اور جیمز وغیرہ آپ گھر میں بھی بنا سکتے ہیں، اس کا ذائقہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کتنا منفرد ذائقہ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ نیچرل فوڈ کو اپنی غذا میں شامل کریں گے تو یقیناً ہم کی اور آپ کی صحت جو ہے وہ قابل رشک بن جائے گی، اور قابل رشک سوسائٹی جنم لے گی، اور ہمارا امیونٹی سسٹم جو ہے وہ کرونا جیسی اور اس طرح کی دوسری جو وبائی امراض ہیں ان سے اسی وقت تک ہم نبرد آزما ہو سکتے ہیں جب ہمارا امیون سسٹم اچھا ہوگا، اور ہمارا جو امیون سسٹم اچھا ہو سکتا ہے تو وہ بہتر غذائی اور نیچرل غذائی پلان سے بہتر ہو سکتا ہے۔ تو اگر ہم اس پہ عمل کر لیں تو ہماری صحت جو ہے وہ قابل رشک بن سکتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔